आदाब नाजरीन, आइए देखते हैं 26 जनवरी की टॉप 10 न्यूज। तेलंगाना में गवर्नर और चीफ मिनिस्टर केसीआर की जानिब से अलहदा तौर पर यौम जमहूरिया यानी रिपब्लिक डे तकरीब का एहतमाम। तेलंगाना में गुज़िश्ता चंद दिनों से गवर्नर टी सौंदर्या राजन और चीफ मिनिस्टर केसीआर के दरमियान जारी सर्द जंग आज इस वक्त खुलकर सामने आ गई, जब गवर्नर और चीफ मिनिस्टर ने अपनी अपनी सरकारी क़यामगाह पर यौम जमहूरिया की तकरीब मनाई। जबकि रियासत की ये रिवायत रही है कि हर साल यौम जमहूरिया की तकरीब सिकंदराबाद के परेड ग्राउंड मुनाकिद की जाती है और उसमें गवर्नर और चीफ मिनिस्टर शिरकत करते हैं। बट यहाँ ऐसा नहीं हुआ। गवर्नर ने आधे घंटे की तवील तकरीर के दौरान कई बार तेलुगु और अंग्रेजी में भी खिताब किया। इस मौके पर गवर्नर ने मौसीक़ा, अदब और समाजी खिदमात के शोबों में खुसूसी खिदमात अंजाम देने वाले 6 अफराद को अवार्ड से भी नवाजा। वहीं दूसरी जानिब चीफ मिनिस्टर केसीआर ने कैंप ऑफिस प्रगति भवन में कौमी परचम लहराया। उन्होंने इस मौके पर गांधी जी और BR अम्बेडकर के पोर्ट्रेट्स पर फूल निछावर किए। साथ ही उन्होंने मुल्क की तामीर के लिए उनके खिदमात को भी याद किया। इस मौके पर रियासती वुज़रा सत्यावती राठौड़, CH मल्ला रेड्डी, अरकान कौंसिल पल्ला राजेश्वर, S मधुसूदन चारी, चीफ सेक्रेटरी शांति कुमारी, DGP अंजनी कुमार और दीगर अवामी मुंतखब नुमाइंदे मौजूद थे। वजीर आला ने बादे अज़ा सिकंदराबाद के परेड ग्राउंड पर यादगार पर फूल चढ़ाए। चीफ मिनिस्टर केसीआर की जानिब से अजमेर शरीफ दरगाह के लिए चादर रवाना। हजरत ख्वाजा गरीब नवाज रहमतुल्लाह अलैह हिंदुस्तानियों के लिए खुदा का एक अनमोल तोहफा है। उनके दर पर हर जरूरतमंद की जरूरत पूरी होती है। इन ख्यालात का इजहार रियासती वजीर आला केसीआर ने प्रगति भवन में किया। हर साल की तरह इस साल भी हुकूमत तेलंगाना की जानिब से हजरत ख्वाजा मोइनुद्दीन चिश्ती रहमतुल्लाह अलैह के 811वें उर्स मुबारक के मौके पर अजमेर शरीफ को खिलाफ मुबारक रवाना किया गया। उन्होंने कहा कि हजरत गरीब नवाज रहमतुल्लाह अलैह की बारगाह पर मुल्क के कोने कोने से बिला लिहाज मजहब व मिल्लत लोग बहुत ही अकीदत व एहतराम के साथ हाजिरी देते हैं और अपनी मुरादें पूरी करते हैं। वजीर आला केसीआर ने खिलाफ मुबारक की कश्ती को सर पर उठाकर वजीर दाखिला महमूद अली के हवाले किया। बादे अज़ा वजीर दाखिला महमूद अली ने कहा कि BRS पार्टी अपनी जानिब से हर साल बहुत ही पाबंदी के साथ बारगाह गरीब नवाज रहमतुल्लाह अलैह में खिलाफ रवाना कर रही है। उन्होंने कहा कि मुल्क भर में केसीआर जैसा दौर अंदेश और सेक्युलर लीडर कहीं नजर नहीं आता। मुल्क आज 74वां यौम जमहूरिया मना रहा है। पहली बार करतोपुत पर परेड हुई, जिसकी सलामी सदर द्रौपदी मुर्मू ने ली। मिस्र के सदर अब्दुल फताह तकरीब के मेहमान खुसूसी रहे। इस बार फौज के अलावा DRDO और साबिक फौजियों की झांकी भी परेड में शामिल की गई थी। रियासतों और मरकज के जेर इंतजाम इलाकों के 17 झांके भी रहे। ज्यादातर टेब्लिक्स का मौजू खवातीन की ताकत बनी। दिल्ली में आज सख्त हिफाजती इंतजामात किए गए थे। वही TVN 99 की जानिब से भी क़ारीन की खिदमत में खुसूसी मुबारकबाद पेश की जाती है। हैदराबाद के 2 थिएटरों में पठान फिल्म के खिलाफ बजरंग दल कारकुनों के मुजाहिरे। हैदराबाद के काचीगुड़ा इलाके में वाक़ 2 थिएटरों में इस वक्त हल्की कशीदगी पैदा हो गई, जब बजरंग दल के कारकुनों के एक ग्रुप ने फिल्म पठान की नुमाइश को रोकने का मुतालबा करते हुए मुजाहिरे किए। जाफरानी झंडे हाथों में लेकर बजरंग दल के कई कारकुनों ने काचीगुड़ा चौराहे पर वाक़ आइनेक्स थिएटर और तारक रामा थिएटर में मुजाहिरे किए। कुछ मुजाहिरीन छत पर चढ़ गए और फिल्म के पोस्टरों को काली सियाही लगा दी। उन्होंने बंद करो पठान फिल्म बंद करो और शाहरुख खान डाउन डाउन के नारे लगाए। पुलिस सुबह से थिएटर्स पर मौजूद थी और मुजाहिरीन को मुंतशिर कर दिया। हैदराबाद, साइबराबाद और रचकुंडा पुलिस ने एहतजाज के पेश नजर सिनेमा घरों की सिक्योरिटी बढ़ा दी थी। तेलंगाना में अचानक 91 IPS ऑफिसर्स के तबादले। MA बारी, गौस आलम और MA रशीद भी है शामिल। तेलंगाना में बड़े पैमाने पर IPS ओहदेदारों का अचानक तबादला कर दिया गया है। रियासती हुकूमत ने 91 IPS ओहदेदारों के तबादले करते हुए एक अहम फैसला किया है। मुतबादिला ओहदेदारों में 51 IPS ओहदेदार और 40 नॉन कीडर ओहदेदार शामिल है। हुकूमत ने इस सिलसिले में अहकामात भी जारी किए हैं। गौस आलम को SP मुल्क, MA रशीद को DCP स्पेशल ऑपरेशन टीम माधापुर, MA बारी को DCP सेंट्रल जोन वरंगल, V सत्या नारायणा कमिश्नर पुलिस करीम नगर को जॉइंट कमिश्नर पुलिस रच्चाकुंडा मुकर्रर कर दिया गया है।
تلنگانہ میں اساتذہ کے تبادلوں اور ترقیوں کے رہنمایانہ خطوط سے متعلق مکمل تفصیلات دے دی گئی ہے۔ یوم جمہوریہ کے موقع پر تلنگانہ حکومت نے اساتذہ کے تبادلوں اور ترقیوں سے متعلق رہنمایانہ خطوط جاری کیے ہیں۔ ریاست میں اساتذہ کے تبادلوں سے متعلق جیو نمبر 5 کو ایجوکیشن سیکریٹری وکاٹی کرونا نے جاری کیا ہے۔ اس مہینے کی 28 تا 30 تاریخ تک درخواستیں آن لائن قبول کی جائیں گی۔ اسکول ایجوکیشن حکام نے پہلے اعلان کیا ہے کہ یہ عمل اس ماہ کی 27 تاریخ سے 4 مارچ تک یعنی 37 دن تک جاری رہے گا۔ درخواستوں کی ہاٹ کاپی ہائی اسکول کے اساتذہ کو متعلقہ ہیڈ ماسٹرز کے پاس جمع کرانی ہوگی۔ گورنمنٹ پرائمری اور اپر پرائمری اسکول کے اساتذہ کو متعلقہ ایم ای اوز کے پاس، منڈل پریشد پرائمری اساتذہ کو متعلقہ ہیڈ ماسٹرز کے پاس اور ہائی اسکول کے ہیڈ ماسٹرز کو ڈی ای اوز کے پاس 31 جنوری سے 2 فروری تک جمع کرانا ہوگا۔ سکندرآباد فائر واقعے سے متاثرہ عمارت کو آج منہدم کر دیا گیا۔ سکندرآباد نلاگوٹا علاقے میں فائر سے متاثرہ عمارت کو آج منہدم کر دیا گیا۔ ساپہر 4 بجے انہدامی کارروائی شروع کی گئی۔ اس عمارت کو ارد گرد کی عمارتوں کو کوئی خطرہ لاحق ہوئے بغیر ہائیڈرولک کریشن ڈیمولیشن طریقے سے منہدم کیا گیا۔ ہائیڈرولک کریشن مشین کی خاصیت یہ ہے کہ عمارت ایک طرف نہیں جھکتی اور منہدم ہو جاتی ہے۔ انہدام کے عمل کے ایک حصے کے طور پر بدھ یعنی کل ٹینڈر کا عمل مکمل کر لیا گیا تھا۔ 33 لاکھ روپے کے تخمینہ لاگت سے ٹینڈر طلب کیا گیا تھا اور شہر میں واقع ایس کے مالو ایجنسی کو یہ کام سونپا گیا ہے۔ حکام نے بتایا کہ فائر سے متاثرہ دکن مال کی عمارت کو 1 ہفتے سے 10 دن کے اندر مکمل طور پر گرا دیا جائے گا۔ واضح رہے کہ آگ لگنے کے بعد سے عمارت میں پھنس جانے والے ایک شخص کی باقیات دستیاب ہوئی جبکہ دیگر 2 ہنوز لاپتہ ہے۔ شادی سے ایک دن قبل دلہے کی موت، ضلع عادل آباد میں افسوسناک واقعہ۔ شادی سے ایک دن ہونے والے دلہے کی موت ہو گئی۔ یہ واقعہ ضلع عادل آباد کے انٹور میں پیش آیا۔ 34 سالہ ستیہ نارائن چاری کی شادی ضلع جگتیال میٹ پلی کی لڑکی سے جمعہ کو مقرر کی گئی تھی۔ کل رات دیر گئے تک وہ شادی کی تقریب میں حصہ لے رہا تھا کہ اچانک غشک کھا کر گر پڑا۔ اسے علاج کے لیے انٹور ہاسپٹل لے جایا گیا جہاں سے اسے عادل آباد ریمس منتقل کر دیا گیا۔ علاج کے دوران آج صبح اس کی موت ہو گئی۔ ہونے والے دلہے کی موت سے دلہا اور دلہن دونوں کے گھر والوں پر سکتہ طاری ہو گیا۔ ملک بھر میں سر چڑھ کر بولا فلم پٹھان کا جنون، مخالفین کی سازشیں ہوئی ناکام۔ بالی ووڈ سپر اسٹار شاہ رخ خان کی فلم پٹھان زبردست اوپننگ کے ساتھ ریلیز ہوئی۔ اس فلم کے ساتھ کنگ خان کی 4 سال بعد بڑے پردے پر واپسی ہوئی ہے۔ اس فلم کے لیے فینس کافی پرجوش تھے کیونکہ اس فلم میں کنگ خان ایکشن رول میں نظر آ رہے تھے۔ اس فلم میں شاہ رخ خان کے ساتھ دیپیکا پڈوکون اور جان ابراہم بھی اہم کرداروں میں شامل ہے۔ شاہ رخ خان فلم میں سپاہی کے کردار میں ہے۔ کل صبح سے ہی تھیٹرز کے باہر ہجوم جمع دیکھا گیا۔ حالانکہ گزشتہ کچھ عرصے سے اس فلم کو تنازعات میں گھسیٹتے ہوئے فلم کے خلاف سازشیں رچی جا رہی تھی، لیکن شائقین نے ان تمام سازشوں کو نظر انداز کر دیا۔ فلم کے بائیکاٹ کا بھی کچھ اثر نہیں دیکھا گیا۔ وہیں پٹھان مووی ایک دن میں دنیا بھر میں 100 کروڑ سے زیادہ کمانے والی پہلی بالی ووڈ فلم بن گئی ہے۔ فلم پٹھان نے ایک دن میں ہندوستان میں 66 کروڑ اور بیرون ملک میں 36 کروڑ سے زیادہ کی کمائی کی ہے، جس سے اس کی عالمی کمائی تقریباً 103 کروڑ ہو گئی ہے۔ شاہ رخ خان دیپیکا پڈوکون کی اداکاری والی فلم اب ہندوستان کی سب سے بڑی ہندی اوپنر فلم بن گئی ہے۔ سنی دیول کی آنے والی فلم گدر 2 کا پہلا پوسٹر ہوا ریلیز۔ بالی ووڈ اداکار سنی دیول نے اپنی آنے والی فلم گدر کے سیکوئل گدر 2 کا پہلا پوسٹر لانچ کر دیا ہے۔ اس کے ساتھ انہوں نے فلم کی ریلیز کی تاریخ کا بھی اعلان کیا ہے۔ سنی دیول نے سوشل میڈیا پر فلم کا پوسٹر شیئر کرتے ہوئے یہ جانکاری دی کہ 22 سال بعد تارا سنگھ ایک بار پھر اپنی سکینہ کے ساتھ بڑے پردے پر واپسی کرنے جا رہا ہے۔ جی ہاں، یوم جمہوریہ 2023 کے موقع پر بالی ووڈ اداکار سنی دیول نے گدر 2 کا پہلا پوسٹر جاری کیا ہے۔ سنی دیول نے پوسٹر ریلیز کے ساتھ فلم کی ریلیز کی تاریخ کا بھی اعلان کر دیا ہے۔ بتا دیں کہ انل شرما کی یہ فلم اس سال سنیما گھروں میں ریلیز ہوگی۔ بالی ووڈ اداکار سنی دیول کی آنے والی فلم گدر تہلکہ مچانے کے لیے تیار ہے۔ سنی دیول نے اپنے انسٹاگرام پر فلم کا پہلا پوسٹر شیئر کیا ہے اور پوسٹر میں فلم کی ریلیز کی تاریخ کے بارے میں معلومات دیتے ہوئے انہوں نے کیپشن میں لکھا ہے،
हिंदुस्तान जिंदाबाद है, जिंदाबाद था और जिंदाबाद रहेगा। 2 दिहाइयों के बाद इस यौम आजादी पर हम आपके लिए भारतीय सिनेमा का सबसे बड़ा सेक्यूल लेकर आए हैं। गदर 2 11 अगस्त 2023 को सिनेमा घरों में रिलीज हो रही है। सनी देओल के फैंस ने इस पोस्टर पर खुशी का इजहार किया है और फिल्म के हवाले से अपने जोश और खरोश का भी इजहार किया है। ये थी 26 जनवरी की टॉप 10 न्यूज। TVN 99 न्यूज चैनल को लाइक करें, शेयर करें और सब्सक्राइब करना बिल्कुल ना भूलें।